नाज़रीन, आज इस वीलॉग के अंदर दो बड़ी अहम खबरें आपके साथ शेयर करनी है जो मौसूल हुई हैं। चंद बैकग्राउंड डिटेल्स हैं जो मैंने इकट्ठी की हैं, चंद लोगों से मेरी बात हुई है, बड़े अहम लोगों से बात हुई है और उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है क्योंकि आज एक बड़ी खास मुलाकात हुई है, एक बड़ी खास मीटिंग हुई है जिसकी डिटेल्स अंदर से निकली हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, आज इस वीलॉग के अंदर दो बड़ी अहम खबरें आपके साथ शेयर करनी है जो मौसूल हुई हैं और चंद बैकग्राउंड डिटेल्स हैं जो मैंने इकट्ठी की हैं, चंद लोगों से मेरी बात हुई है, बड़े अहम लोगों से बात हुई है और उसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है क्योंकि आज एक बड़ी ख़ास मुलाकात हुई है, एक बड़ी ख़ास मीटिंग हुई है जिसकी डिटेल्स अंदर से निकली हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन ये खबर मैं बाद में आपके साथ शेयर करता हूँ। पहले एक दूसरी खबर जिसके ऊपर ज़रा बात करनी है और वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जहाँ पे मुस्लिम लीग नून के जो मौक़िफ़ के अंदर एक बड़ी तब्दीली देखी जा रही है हालिया दिनों के अंदर। ये कहा जा रहा है जी पिंडी के साथ मामला जो हैं वो तय हो गए हैं और सुलह हो गई है और अब जो लड़ाई झगड़े वाला माहौल था वो अब ख़त्म होता जा रहा है और हम देख भी रहे हैं कि नून लीग के लिए भी कुछ आसानियां पैदा हो रही हैं। मुख्तलिफ मामलात के अंदर कुछ लोग जो है वो जो गिरफ़्तार थे वो रिहा हो गए हैं और इसके साथ साथ जो हालिया इलेक्शन के रिज़ल्ट्स हैं वो भी नून लीग की बड़ी फेवर में आए हैं। नून लीग के ज़राए ये कहते हैं कि जी मामला ये है कि अब वो लोग न्यूट्रल हो गए हैं और हमारे साथ जो मामला सख्त थे वो अभी तक अब वो बात नहीं रही। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब खैर अभी भी अंदर हैं और ये नहीं है कि केसेस जो हैं वो ख़त्म हो गए हैं, केसेस तो वैसे ही चल रहे हैं। बहरहाल एनीवेज असल टॉपिक पे आते हैं। टॉपिक ये है जनाब के शेख रशीद अहमद साहब ने एक इंटरव्यू के अंदर इस बात की तस्दीक की है कि 5 से 6 वुज़रा जाके इस्टेब्लिशमेंट से मिले हैं। अब जब हम ये कहते हैं कि 5 से 6 वुज़रा इस्टेब्लिशमेंट से मिले हैं तो इस्टेब्लिशमेंट का ये जो लफ्ज़ है ये बड़ा एक वाइड लफ्ज़ है, इसमें बहुत से लोग आ जाते हैं। हम नहीं जानते कि किसके साथ मुलाकात हुई है, लेकिन इस बात की तस्दीक शेख रशीद अहमद साहब ने कही है कि कर दी है उन्होंने कि 5 से 6 वुज़रा मिले तो हैं जाके इस्टेब्लिशमेंट से। अब मुख्तलिफ ज़राए जो हैं वो मुख्तलिफ ज़ाहिर बात है इस पर ख़बरें दे रहे हैं। कुछ का ये कहना है कि जी मामला जो हैं वो उस्मान बुज़दार साहब से मुतल्लिक हैं, उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से बात हुई है और इस सिलसिले में जो है वो गुफ्त व शुनीद हुई है। अच्छा, दूसरी बात ये कि जो इम्पोर्टेंट मामला है वो ये भी है कि उसमें ये भी इस बात सामने आई है कि इमरान खान साहब जो हैं इस मुलाकात से कुछ ज़्यादा खुश नहीं थे। अब इमरान खान साहब की खुश ना होने की एक बहुत बड़ी वजह मैं आपको जो हो सकता है, ज़ाहिर बात है कि मैं तस्दीक नहीं कर सकता, लेकिन हो सकता है क्या वजह है, उसकी वजह ये है कि इससे पहले भी आज से चंद माह पहले भी ख़बर आई थी कि तकरीबन यही टोला 5 से 6 लोगों का टोला, मैं ये नहीं जानता कि ये वही 5-6 थे या ये मुख्तलिफ 5-6 हैं, लेकिन 5-6 वुज़रा जो हैं और उसमें मेरी इत्तला के मुताबिक सारे वज़ीर नहीं थे लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े अहम लोग थे जो दरअसल में एक ग्रुप बना के इमरान खान साहब के पास भी गए थे और उन्होंने जाके पंजाब के हवाले से जो है वो ये कहा था कि जी उस्मान बुज़दार साहब जो हैं वो हमारे लिए बड़ी प्रॉब्लम बनते जा रहे हैं, हमारे लिए बहुत बड़ी एम्बैरेसमेंट बनते जा रहे हैं और पंजाब के अंदर हमारे लिए सूरत हाल बहुत ख़राब होती जा रही है। तो उसके मुताबिक उस वक्त के मुताबिक इमरान खान साहब ने बड़ा डांट डपट के जो है वो उन लोगों को फारिग कर दिया था और उनको कहा था कि ख़बरदार आज के बाद मेरे साथ इस बारे में बात मत करना। तो उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से जो उस वक्त ख़बरें चली थी और ये बड़ी सर्कुलेट की थी कि जनाब बस अब फैसला हो गया है कि इनका तबादला हो जाना है, इनकी तब्दीली हो जानी है, तो इमरान खान साहब ने उन तमाम चीज़ों के ऊपर पानी फेर दिया था और कहा था कि कतई नहीं होगा चाहे जो मर्ज़ी हो जाए। और ये हकीकत है कि बहुत से वज़ीरों की तब्दीलियाँ हुई हैं, आपके सामने हैं। काबीना के अंदर कोई इधर से उधर, उधर से इधर 4 वज़ीर ख़जाना अब तक हो चुके हैं। शेख रशीद साहब पता नहीं कितनी दफ़ा तब्दील हो चुके हैं, खुसरो बख्तियार साहब के पास पता नहीं कितने पोर्टफोलियोज इधर से उधर हो चुके हैं, लेकिन एक आदमी है जिसको अभी तक कोई हाथ नहीं लगा सका और वो हैं उस्मान बुज़दार साहब। तो ये जो हालिया मुलाकात है इसके अंदर भी ये कहा जा रहा है, तस्दीक नहीं की जा सकती लेकिन ये कहा जा रहा है कि दोबारा वही मामला डिस्कस हुआ है और वो है उस्मान बुज़दार साहब का। अब मेरी इत्तला के मुताबिक लाहौर के अंदर कम अज़ कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 सीनियर रहनुमा जो इस वक्त पंजाब हुकूमत का हिस्सा भी हैं वो मुख्तलिफ सहाफ़ियों को ये कहते हुए पाए गए हैं कि जनाब सानू ग्रीन सिग्नल मिल गया है। 2 मुख्तलिफ लोग, ठीक है, और बड़े वसूख के साथ उन्होंने जाके बातें कही हैं चंद सहाफ़ियों को
کہ جناب ہمیں تو آفر آ گئی ہے تو اب بس تبدیلی آنے والی ہے. اچھا, اس خبر کے حوالے سے زیادہ اس لیے بھی اس کو میں ایکسیپٹ نہیں کر سکتا اتنے آرام سے, کیونکہ جو ٹریک ریکارڈ ہے پچھلے تقریباً 3.25 سال کا, اس میں یہ بات بہت دفعہ آ چکی ہے. اور بہت سے لوگوں نے, کم از کم میں یہ بات جانتا ہوں کہ 2 مختلف لوگوں نے تو اس سے پہلے مجھے بھی ڈائریکٹلی مجھے کہا تھا اور تصدیق کی تھی کہ جی بس ہو گیا ہے معاملات ہمارے طے ہو گئے ہیں, اور جہاں سے طے ہونے تھے وہاں سے بھی ہو گئے ہیں, اور بس ہمیں تو اب یہاں کہہ دیا گیا ہے کہ جی تیاری کریں. اور اس میں سے ایک صاحب نے تو یہاں تک مجھے کہا کہ جی مجھے تو بیوروکریٹس کے بھی فون آنا شروع ہو گئے ہیں کہ جناب ہمیں بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آپ آ رہے ہیں, اور بس اب ہمیں اعتماد ہو گیا کہ بس آپ جب آ جائیں گے نا تو پھر معاملات بہت حد تک ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن پھر بھی اس کے باوجود کچھ نہیں ہوا. تو ایک اور اب اس سلسلے میں یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہی ہے کہ جناب ایک اور, اب یہ تو تصدیق کر دی ہے خود شیخ رشید احمد صاحب نے کہ اسٹیبلشمنٹ سے جا کے 5 وزراء کی 5 یا 6 وزراء کی ملاقات ہوئی ہے, اور عمران خان صاحب ایک مرتبہ پھر ناخوش ہیں. اب ان کی ناخوشی کی تو یہی وجہ سامنے نظر آ سکتی ہے, ورنہ میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب کو کبھی اس بات سے پرابلم ہوگی جی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ وزراء کے ساتھ کیوں مل رہی ہے. تو اب دوبارہ پوائنٹ وہی آتا ہے کہ شاید معاملہ جو ہے عثمان بزدار صاحب کا ہی ہے, اور شاید اسی لیے وہ اتنے ناخوش ہیں کہ جی یہ ملاقات کیوں ہوئی ہے. ایک بات. اور دوسری خبر جس بارے میں پہلے بات کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ بڑی ایک اہم ملاقات ہوئی ہے, اور ملاقات ہوئی ہے جہانگیر ترین صاحب کے گھر پہ, اور ان کے گروپ کی ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے. اچھا, ملاقات تو ظاہری بات ہے پہلے بھی ہوتی رہی ہیں, لیکن آج کی جو ملاقات ہے وہ کیوں اہم تھی یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس سے پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ جی اس ملاقات کے اندر جہانگیر ترین گروپ جو ہے وہ چند نئے چہرے بھی انٹروڈیوس کرنے والا ہے. آپ جانتے ہیں اس سے پہلے جتنے بھی لوگ ہیں وہ ان کی پیشیوں کے اوپر بھی ان کے ساتھ جاتے رہے ہیں, لیکن اس بار یہ کہا جا رہا تھا کہ چند نئے چہرے بھی جو ہے وہ شو کرائے جائیں گے. لیکن اس کے بعد میرے پاس جو ذرائع سے خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو آج آنے سے منع کر دیا گیا, اور وہ آج جہانگیر ترین کے گروپ نہیں آئے, وہی وہ جو پرانا گروپ تھا ان سے آج ملاقات ہوئی ہے. ملاقات کا مقصد کیا تھا میں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں. ملاقات کا مقصد یہ تھا کہ تمام لوگوں کو یہ کہا گیا ہے کہ جی آپ نے میڈیا کے اوپر کسی قسم کے بیانات نہیں دینے, آپ ذرا کول آف کر جائیں, حکومت کے خلاف کسی قسم کے کوئی آپ نے بیانات نہیں دینے. اور اس کی وجہ جو ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ علی ظفر صاحب جنہوں نے اپنی ایک رپورٹ بنانی تھی کہ جہانگیر ترین کے خلاف جو انکوائری ہو رہی ہے کیا وہ صحیح ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, اس سلسلے میں انہوں نے ایک رپورٹ بنانی تھی. تو وہ خبر یہ ہے کہ اگلے ہفتے سے 10 دن کے اندر وہ رپورٹ آنے والی ہے, اور یہ کہا گیا تھا کہ جی بجٹ سے پہلے جو ہے وہ رپورٹ تیار ہو جائے گی اور وہ رپورٹ آ جائے گی. اچھا, اب 2 صورتیں ہیں, کیا وہ رپورٹ جو ہے وہ جہانگیر ترین کے حق میں ہوگی یا ان کے خلاف ہوگی, کیونکہ اگر تو وہ حق میں ہوئی تب تو ستہ خیرہ, لیکن اگر ان کے خلاف ہوئی اور یہ کہا گیا کہ نہیں جی جو تحقیقات ہو رہی ہیں ان کے خلاف وہ بالکل صحیح ہو رہی ہیں, تو پھر کیا کرنا ہے. تو اس پہ مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ جی پھر فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ اگر تو وہ رپورٹ خلاف آئی, علی ظفر صاحب کی جو رپورٹ ہے اگر وہ خلاف آئی, تو پھر بجٹ سیشن میں کیا شرکت کرنی ہے یا نہیں کرنی اس کا فیصلہ کر لیا جائے گا. اور یہ کہا گیا ہے کہ جی بجٹ تک کا جو ہے وہ بجٹ تک کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے, اور مجھے ایگزیکٹلی یہی کہا گیا جی بجٹ تک کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے کہ بجٹ سے پہلے جو ہے وہ یہ رپورٹ آ جانی چاہیے. تو معاملہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے مشکلات ہی مشکلات نظر اس پوائنٹ آف ویو سے آتی ہیں کہ اگر یہ رپورٹ آ گئی کہ جہانگیر ترین کے خلاف تحقیقات غلط ہو رہی ہیں تو معاملہ کیوں پھنسے گا. معاملہ اس لیے پھنسے گا کہ جی کیونکہ جہانگیر ترین نے شور مچایا, ان کے گروپ نے شور مچایا, تو حکومت جو ہے وہ گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور ہو گئی. اور اگر وہ رپورٹ ان کے خلاف آتی ہے کہ نہیں جی جو تحقیقات ہو رہی ہیں وہ بالکل ٹھیک ہو رہی ہیں, تو بجٹ کس طرح حکومت پاس کرائے گی اور کیا بجٹ میں کوئی پرابلمز آئیں گی, یہ پھر فیصلہ جہانگیر ترین گروپ نے کرنا ہے. لیکن ایک بات کا انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ فی الحال جب تک وہ رپورٹ نہیں آتی حکومت کے خلاف کسی قسم کی بیان بازی نہیں ہوگی. اور دوسری بات یہ کہ یہ گروپ چاہے ان کے یہ رپورٹ فیور میں آئے یا ان کے خلاف آئے, اگلے الیکشنز تک یہ گروپ جو ہے وہ اپنا اسی طرح اپنا جو سٹانس ہے وہ برقرار رکھے گا اور گروپ کی شکل میں ہی آپریٹ کرے گا. یعنی کہ جن لوگوں کے ذہن میں اگر یہ بات ہے کہ جی معاملہ کو ٹھنڈا ہو جائے گا اور یہ لوگ پراپرلی پاکستان تحریک انصاف میں واپس آ جائیں گے اور کوئی پھر رولا رپا نہیں ہوگا, تو ایسا نہیں ہے. ان لوگوں نے اس بات کا فیصلہ کر لیا ہے کہ اگلے الیکشن تک جو ہے وہ یہ گروپ اسی طرح متحرک رہے گا. تو اگلے 10 سے 12 دن جو ہیں جب تک بجٹ نہیں آتا, غالباً 10-12 نہیں بلکہ 10-15 دن بن جاتے ہیں کہ کہا تھا یہی گیا تھا کہ جی پہلے ہفتے میں آ رہا ہے بجٹ, تو تب تک کے لیے جو ہے وہ کاؤنٹنگ ڈیز ہیں حکومت کے لیے بھی اور جہانگیر ترین صاحب کے اس پورے گروپ کے لیے بھی.
اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.